प्रेज द लॉर्ड। मैं पास्टर साइमन कामरन, कोचरमैन टेंपल ऑफ गॉड मिनिस्ट्रीज एंड डायरेक्टर टीओजी टीवी, आपका रिजॉइसिंग टाइम लाइव विद रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन में वेलकम कहता हूं। आज रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन ने हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया है। वेलकम टू द शो सर। थैंक यू पास्टर साइमन। रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन जो कि फाउंडर एंड चेयरमैन टेंपल ऑफ गॉड मिनिस्ट्रीज एंड टीओजी टीवी है, उनको खुदा गुज़िश्ता 42 साल से अपनी खिदमत के लिए इस्तेमाल कर रहा है और वो एज अ बाइबल टीचर और सीनियर पास्टर के तौर पर टेंपल ऑफ गॉड चर्च लाहौर पाकिस्तान की खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। उनके साथ खादमों और सेल लीडर्स की टीम भी खिदमत में मसरूफ है। आप उनके सरमन्स को पैम्फलेट के जरिए पढ़ सकते हैं और यूट्यूब के ऊपर जाकर आप टीओजी टीवी को सब्सक्राइब कर उसके जरिए वर्शिप, टीचिंग और सरमन्स के जरिए बरकत को हासिल कर सकते हैं। नाज़रीन, जैसा कि आप क्रिस्टोलॉजी इल्मुल मसीह के हवाले से मुख्तलिफ खुसूसी ट्रांसमिशंस को देख रहे हैं और आज इस हवाले से ये 77th एपिसोड है जिसको आप देख रहे हैं और मेन टॉपिक है डिविनिटी एंड ह्यूमैनिटी और आज की टीचिंग होगी जीसस द सेम, यीशु यकसा। आज की टीचिंग के हवाले से दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पहला क्वेश्चन होगा क्रिस्टोलॉजी में डॉक्ट्रिन ऑफ जीसस द सेम में यीशु मसीह कल और आज बल्कि अब तक यकसा है का क्या मुकाशफा है और क्या इसमें ज़मानों में यकसा रहना या मसीह की तलीम, ग्रेस की और ज़ात की बाबत कहा गया है। इसी तरह दूसरा और आखिरी क्वेश्चन होगा इल्मुल मसीह में पेशवाओं को याद रखने और ताबा रहने में क्या मुकाशफा बताता है और ये खादम लॉ शरीयत के ज़माने और फजल ग्रेस के ज़माना के हैं। पलूस क्या कहना चाहता है। नाज़रीन, अब हम आज की टीचिंग के हवाले से एक रूहानी तलीमी चार्ट के क्लिप को देखेंगे, उसके बाद सवालत के जवाबात का आगाज होगा। जी नाज़रीन, आपने रूहानी तलीमी चार्ट के क्लिप को देखा। अब हम अपने पहले क्वेश्चन का आंसर रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन से लेंगे। जी पास्टर। थैंक यू पास्टर साइमन। और बिलीवर्स, पहले चंद हवाला जात पढ़े जाएंगे और उसके बाद आज की डॉक्ट्रिन को शेयर कर देंगे। इब्रानियों 13वां बाब और उसकी 8वीं 9वीं आयत, यीशु मसीह कल और आज बल्कि अब तक यकसा है। मुख्तलिफ और बेगाना तालीम के सबब से भटकते ना फिरो, क्योंकि फजल से दिल का मजबूत रहना बेहतर है ना कि उन खानों से जिनके इस्तेमाल करने वालों ने कुछ फ़ायदा ना उठाया। और इब्रानियों 3रा बाब 13वीं आयत, बल्कि जिस रोज़ तक आज का दिन कहा जाता है हर रोज़ आपस में नसीहत किया करो ताकि तुम में से कोई गुनाह के फरेब में आकर सख्त दिल ना हो जाए। और 7वीं 8वीं आयत, बस जिस तरह के रूल कुदस फरमाता है अगर आज तुम उसकी आवाज़ सुनो तो अपने दिलों को सख्त ना करो जिस तरह गुस्सा दिलाने के वक्त आजमाइश के दिन जंगल में किया था। और यूहन्ना की इंजील 1 बाब 17 आयत, इसलिए कि शरीयत तो मूसा की मार्फत दी गई मगर फजल और सच्चाई यीशु मसीह की मार्फत पहुंची। गलतियों 2 बाब 21वीं आयत, मैं खुदा के फजल को बेकार नहीं करता क्योंकि रास्तबाजी अगर शरीयत के वसीला से मिलती तो मसीह का मरना अब्स होता। पास्टर साइमन, बिलीवर्स और बाइबल स्टूडेंट्स, आज की टीचिंग जीसस द सेम, यीशु यकसा। क्रिस्टोलॉजी, ग्रीक वर्ड क्रिस्टोस जिसका मतलब है क्राइस्ट और ग्रीक वर्ड लॉजिया जिसका मतलब है नॉलेज ऑफ क्राइस्ट या डॉक्ट्रिन ऑफ क्राइस्ट। और जो अहम इसकी ब्रांचेस डिविनिटी और ह्यूमैनिटी के हवाला से हैं और क्राइस्ट की इनकारनेशन, क्रिस्टोलॉजी के ये अहम जो सब्जेक्ट है जो हम डिस्कस कर रहे हैं और लर्न कर रहे हैं। ओंटोलॉजिकल क्रिस्टोलॉजी और फंक्शनल क्रिस्टोलॉजी के अंदर क्राइस्ट की नेचर, उसका फंक्शन, उसका वर्क, उसकी डेथ रेजरेक्शन के हवाला से हम देख रहे हैं। और जो पिक्चर आपने यहाँ पर जो देखी है जिसमें फजल और शरीयत के बारे में आपने देखी है, ग्रेस एंड लॉ के बारे में, जीसस द सेम, यीशु यकसा, इसका क्या मानी है और इस आयत का जो मफहूम
जो पौलुस रसूल आज कल अब तक यकसा के बारे में बात करता है कि यीशु मसीह कल आज अब तक यकसा है। जीसस क्राइस्ट इज द सेम yesterday, today and forever। और जो ही हम कल आज अब तक की बात को इस वर्ष के अंदर देखते हैं तो फौरन हमारे सामने जमाने आ जाते हैं कि कल आज अबद। और जो टुडे का मुकाशवा है ये डिटेल के अंदर मैं बयान करूंगा। वैसे तो ये ऐसे लगता है यस्टरडे यानी गुजरा दिन और टुडे आज का दिन और अब तक जो फ्यूचर की बात की जा रही है, मगर इनके अंदर जमानों का राज पिन्हा है जो इस वर्ष के अंदर पौलुस रसूल बयान करता है। और इसका जो रेवलेशन इस आयत के अंदर इब्रानियों के अंदर स्पेशली जो आज मैं देना चाहूंगा ताकि हमें मालूम हो कि होली स्पिरिट किस तरह पौलुस रसूल को ये बता रहा है ताकि कलीसियाएं मजबूत हों, स्ट्रांग हों। और जैसा कि मैंने बताया कि इसका फोकस ग्रेस और लॉ के ऊपर होगा कि किस तरीके से जो यीशु मसीह आजकल अब तक यकसा है। पहली बात, जब हम जमानों की बात करते हैं तो यस्टरडे का मतलब है कि गुज़श्ता जमाने, और टुडे जिस पीरियड में से हम गुजर रहे हैं। और जब अब तक की बात आती है तो ये हमेशा, यानी जीसस क्राइस्ट ऑलवेज जो है ये सेम, जो हमारे सामने यीशु मसीह की नेचर है, क्राइस्ट की जात है, तो वो जमानों से पहले और अब तक यानी एटर्निटी टू एटर्निटी खुदा का बेटा जो ट्रिनिटी गॉड के अंदर सेकंड पर्सन है और खुदा का इकलौता बेटा जिसने इस दुनिया के अंदर आकर डिविनिटी रखता हुआ ह्यूमैनिटी के अंदर आकर तजस्सुम लिया। और उसका तजस्सुम ये बहुत बड़ा रेवलेशन जो मैं आप जान गए हैं क्रिस्टोलॉजी के अंदर कि उसने अपनी जान स्लीप पर मेरे लिए, आपके लिए, बिलीवर्स, बाइबल स्टूडेंट, पास्टर साइमन, हम सब के लिए कुर्बान की है। और आज कल अब तक यानी यीशु मसीह कल आज अब तक यकसा है यानी सेम है। डॉक्ट्रिन ऑफ जीसस द सेम के बारे में जो क्वेश्चन किया गया है कि क्या जमानों की बाबत ये बात की गई है, क्राइस्ट की जात की बाबत ये बात की गई है, या कलाम एजुकेशन तालीम की बात की गई है, तो ये तीनों ही बातें हैं। मगर एक के ऊपर जो हम फोकस करेंगे उस तालीम के ऊपर, कलाम के ऊपर, ग्रेस के ऊपर, जैसा कि पिक्चर के अंदर जो मैग्नीफाइड ग्लास के साथ जो हाईलाइट किया गया है कि किस तरह ग्रेस के ऊपर हमने थिंक करना है। और पौलुस रसूल यही इब्रानियों के खत के अंदर बताना चाहता है और ये डिटेल आप जानेंगे ताकि हमारी जिंदगियों के अंदर वही पैटर्न आए जो खुदा का बेटा हमारी जिंदगियों के अंदर चाहता है और जो होली स्पिरिट कलीसियाओं को तालीम देता है और उसके खादमों ने हम तक उस तालीम को पहुंचाया है। और आज मैं उस जिम्मेदारी के साथ होली स्पिरिट से वो रेवलेशन लेता हुआ ये आप तक पहुंचाना चाहता हूं। जीसस क्राइस्ट इज द सेम यस्टरडे, टुडे एंड फॉरएवर। यीशु मसीह कल, आज, अब तक यकसा है यानी एक जैसा है। वो गुज़श्ता जमानों में एटर्निटी से जब हम एटर्निटी की बात करते हैं तो ऑलवेज वो यकसा है, सेम है। और उसकी जात वही है जो ट्रिनिटी गॉड के अंदर, डिविनिटी के अंदर हम उसकी जात को देखते हैं। फिर ह्यूमन नेचर के अंदर तजस्सुम जब लिया और उसने मिनिस्ट्री आकर की और उसका दिल मोहब्बत और तरस से भरा हुआ, लोगों को निजात देता था, शिफा देता, उनके कोड़ियों को पाक साफ करता, अंधों को शिफा देता और उनके मुर्दों को जिंदा करता, भूखों को खाना खिलाता। और डोर टू डोर, सिटी टू सिटी उसके अंदर जो पैशन था वो भटकती उन सारी गुमशुदा भेड़ों की तलाश में रहा और उनको तलाश किया, बनी इस्राइल के लिए और सारी दुनिया के लिए अपनी जान सलीब पर कुर्बान की। तो क्राइस्ट की जात को जब हम जमानों में देखते हैं, जब हम एंशिएंट डेज के हवाला से कदीमुल याम में देखते हैं, अजल से देखते हैं, अब तक देखते हैं, तो ये सारे जमाने जो हैं इन सब के अंदर क्राइस्ट की जो नेचर है वो वही है जो अजल से, वो वही है जो जमीन के ऊपर मिनिस्ट्री करने लगा और वो वही है जो मुर्दों में से जी उठा और अब बाप के दाहिने हाथ
بیٹھا ہماری انٹرسیشن کرتا ہے، آنے والا ہے، 1000 سالہ بادشاہی کے اندر، ابدیت کے اندر وہ سیم ہے، وہ یکساں ہے، وہ ایک جیسا ہے۔ دنیا کے لوگ اس دنیا میں آتے ہیں اور اپنے وقت کے اوپر جو ان کو دیا گیا ہوتا ہے وہ بسر کرتے ہیں، اور ان کی ڈیتھ ہو جاتی ہے، ان کے مائنڈ چینج ہو جاتے ہیں، ان کی زندگیاں چینج ہوتی ہے، ان کے کام جو ہیں، ان کے ارادے بدل جاتے ہیں۔ پر جب ہم کرائسٹ کی ذات کی بات کرتے ہیں تو وہ ہر زمانے کے اندر، بائبل مقدس کے اندر، زبور 100 کے اندر لکھا ہے، اس کی وفاداری پشت در پشت رہتی ہے، یعنی ہزاروں پشتوں تک اس کی وفاداری ہے۔ اور پشت در پشت یا 1000 پشت کا مطلب ہوتا ہے اب تک، یعنی ایٹرنیٹی ٹو ایٹرنیٹی، وہ ہمیشہ ہی آلویز سیم ہے۔ اور اس کی جو نیچر ہے، ذات ہے، جو اس کی ڈیوینٹی ہے، اس کی الوہیت ہے، اس کی قدرت ہے، اس کی پار ہے، اس کا ایٹیٹیوڈ ہے، اس کا پیشن ہے، اس کے ایٹریبیوٹس ہیں، وہ سیم بائبل مقدس کے اندر جو ہمیں ملتے ہیں، وہ بدلتا نہیں ہے، وہ انچینجبل ہے، لا تبدیل ہے۔ اور بائبل مقدس کے اندر زبور اور پھر عبرانیوں پہلے باب کے اندر کہ یونیورس کے اندر چیزیں بدل جائیں گی، جو آسمان کے حوالہ سے لکھا ہے کہ وہ پرانا ہو جائے گا، لباس کی طرح ان کو بدل دے گا، ہر چیز کو وہ نیا بنا دیتا ہے۔ پر یسوع مسیح خدا کا بیٹا جو ہے وہ سیم رہتا ہے، وہ یکساں ہے، وہ انچینجبل ہے، اور وہ اٹل ہے، یکساں ہے۔ تو جب ہم اس کے یکساں ہونے پر، سیم ہونے کے اوپر بات کرتے ہیں، تو ہر زمانے کے اندر بھی اس کی محبت کے حوالہ سے، اس کے پیشن کے حوالہ سے، اس کا ویژن، اس کا پروگرام جو ٹرن گاڈ کے اندر ہے، وہ ازل سے ابد تک وہ وہی رہتا ہے، کیونکہ وہ خدا ہے، وہ awesome گاڈ ہے۔ وہ خدا کی ذات کے اندر جو سیکنڈ پرسن کے طور پر جب مینیفیسٹیشن ٹرینیٹی کے اندر ہم دیکھتے ہیں، تو ازلی ابدی ہمارا خدا کا بیٹا یسوع مسیح، وہ اپنی نیچر کے اندر، اپنی ذات کے اندر، اور اپنے سارے، جب ہم فنکشن کرسٹولوجی کی بات کرتے ہیں تو اس نے ثابت کیا کہ وہ وہی ہے، اس کی نیچر وہی ہے، اس کی ذات جو ہے خدا کے بیٹے کے اندر وہ ایک ہیں، یکساں ہیں۔ تو یسوع مسیح کل، آج، اب تک یکساں۔ تو ایک تو میں نے یہ بتایا کہ زمانوں کے حوالہ سے، یعنی یسٹرڈے کا مطلب جو گزشتہ زمانے، اور ٹوڈے کا مطلب جو موجودہ جس دور میں سے ہم گزر رہے ہیں، اور پھر فار ایور، اب تک۔ مگر اس کا مکاشفہ اور میں باریکی سے یہاں کھولنا چاہوں گا کہ جب کہا گیا کل، آج، تو آج کے اوپر جو فوکس بائبل مقدس کے اندر عبرانیوں کے خط کے اندر آیا ہے، اور جو آج کے حوالے سے پروفیسی کی گئی، یہ ٹوڈے کیا ہے۔ جب ہم یسٹرڈے کی بات کرتے ہیں تو ہم یہ گزشتہ زمانوں میں چلے جاتے ہیں۔ تو اگر اس زمین کے زمانوں کی بات کریں تو ہمارے پاس جو اب تک 3 زمانے ہم لیں گے، ایک شریعت سے پہلے کا زمانہ، یعنی آدم سے لے کر لو تک، یہ 2000 ایئر کے اوپر ہے۔ جب ہم شریعت کے زمانے میں آتے ہیں تو وہ بھی 2000 کے اوپر، اور جب شریعت کے بعد فضل کا زمانہ تھا تو یہ بھی 2000 کے اوپر۔ پر ان زمانوں کو ہم 2000 ایوریج میں جب دیکھتے ہیں تو بائبل مقدس کے اندر لکھا ہے کہ خدا کی نظر میں 1000 سال ایسے ہیں جیسے ایک دن۔ تو گویا یہ سکیل بھی ہمارے سامنے ہو، اور یسٹرڈے سے مراد ہم ازل میں بھی چلے جاتے ہیں کہ گزشتہ سارے زمانے، یعنی آدم سے بھی پہلے۔ یسوع مسیح جب اپنی ذات کی بات کرتا ہے کہ اس سے پہلے کہ ابراہم تھا، میں تھا، یعنی وہ آدم سے، ابراہم سے، جون بیپٹسٹ سے، تمام رسولوں سے، ہر چیز سے پہلے خدا کا بیٹا وہ اول درجہ رکھتا ہے، وہ فرسٹ بورن ہے اس یونیورس کے اندر۔ سب چیزیں اسی کے وسیلے سے۔ پس سائمن اور بلیورز، بائبل اسٹوڈنٹ، میں آپ جانتے ہیں کہ کلام خدا کے وسیلے سے، خدا کے بیٹے کے وسیلے سے سب چیزیں وقوع کے اندر آئی ہیں، یعنی اسی کے لیے، اسی کے واسطے اور اسی کے وسیلے سے وقوع کے اندر آئی ہیں۔ تو ایٹرنیٹی ٹو ایٹرنیٹی جب ہم یسٹرڈے کی بات کریں گے تو ہم ازل میں چلے جاتے ہیں، ابتدا کی بات کرتے ہیں، جب ٹرون گاڈ کے اندر خدا کی ذات کو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ جو ایگزسٹ کرتا ہے اور ڈیوائن نیچر رکھتا ہے۔ مگر
جب ہم ٹوڈے کی بات کرتے ہیں تو ٹوڈے کیا جو ریویلیشن ہے وہ ہمارے سامنے زبور 95 سے یہ سٹارٹ ہوتا ہے کہ بنی اسرائیل نے خدا کے حکم کو اوبے نہیں کیا اور بیابان کے اندر جو انہوں نے اپنی سخت دلی دکھائی اور مریبا میں اور جنگل میں بیابان کے اندر 40 سال خداوند کو وہ غصہ دلاتے رہے. تو بائبل مقدس کے اندر پھر زبور 95 میں خدا نے روح القدس کی معرفت جو وہاں پر پروفیسی کروائی کیا کہ میں نے اپنے غضب میں قسم کھائی ہے کہ یہ میرے آرام میں داخل نہ ہوں گے. جب پالوس رسول اس کا ذکر کرتا ہے ہولی اسپرٹ عبرانیوں 30 باب کے اندر لکھواتا ہے جب روح القدس فرماتا ہے تو آج جب اس کی آواز سنو. تو آج کے حوالہ سے پھر عبرانیوں 30 باب کو 13ویں آیت میں لکھا ہے جس روز تک آج کا دن کہا جاتا ہے. تو آپ یہ دیکھیں کہ جس روز تک اس کا مطلب ہے یہ آج کا دن کب سے سٹارٹ ہوا اور کب تک, جس روز تک. تو جو ٹوڈے کا ریویلیشن بائبل مقدس کے اندر آتا ہے. یسٹرڈے میں تو ہم نے جو گزشتہ زمانے دیکھ لیے مختصر طور پر, پھر جب ہم ٹوڈے کی بات کریں گے تو یہ وقت جو ہے یہ گریس کے پیریڈ کو ظاہر کرتا ہے. یعنی یسوع مسیح اس دنیا کے اندر آیا اور اس نے انکارنیشن کے اندر آ کر جب تجسم لیا اپنی جان صلیب پر قربان کرنے کے لیے آیا تو اس کی پیدائش ہی سے یہ آج کا دن سٹارٹ ہو جاتا ہے. تو پالوس رسول عبرانیوں 30 باب کے اندر لکھتا ہے کہ جس روز تک, یعنی یہ لیمٹ کہاں تک ہے آج کے دن کی, تو یہ گریس پیریڈ کی بات کی جا رہی ہے جس کے اندر دنیا کے لوگ غیر قومیں اور قوم اسرائیل جو ہے ایمان لے آئے گی. تو اس کو آج کا دن کہا گیا ہے اور لکھا ہے کہ جب تم آج اس کی آواز سنتے ہو, یعنی یہ گریس پیریڈ ہے, یہ فضل کے پیریڈ کی بات کی جا رہی ہے. تو لکھا ہے اپنے دلوں کو سخت نہ کرو جس طرح گزشتہ پیریڈ کے اندر جو یسٹرڈے کے اندر تم نے اپنے دل کو سخت کیا, یعنی جب مریبا میں جب بیابان کے اندر خداوند کو ناراض کیا, اس کو غصہ دلایا تو اس نے قسم کھائی کہ یہ میرے آرام میں داخل نہ ہونے پائیں گے. تو پھر ہولی اسپرٹ جو بلیورز کو آگاہ کرتا ہے عبرانیوں کے خط میں, پر جب تم آج اس کی آواز سنتے ہو یعنی اس گریس کے پیریڈ میں تو تم اپنے دلوں کو سخت نہ کرنا اور خداوند کی رہنمائی میں چلنا اور تم میں سے کوئی رہا ہوا معلوم نہ ہو. یعنی ہم فضل کو جان جائیں اور یسوع مسیح پر ایمان لا کر ہم نجات پائیں. جو میں پاسٹر سائمن آپ بلیورز ٹیمپل گاڈ کی کلیسیا بائبل اسٹوڈنٹس دنیا کے ایماندار, میرا آپ کا ایمان یسوع مسیح خدا کا بیٹا, اس کے فضل سے اس پر ایمان لانے سے مجھے آپ کو نجات ملی ہے. تو یہ جو ٹوڈے کی بات ہے یہ آج کا دن جو کہلاتا ہے اس کا ریولیشن یہ ہے کہ یسوع مسیح کی برتھ کے حوالہ سے, اس کی کروسیفکشن کے حوالہ سے, وہ نجات جو اس نے جو فضل ہمارے اوپر کیا. اور گلتیوں کے خط کے اندر لکھا ہے جب وقت پورا ہو گیا تو خدا کا بیٹا اکارڈنگ ٹو لا اس دنیا کے اندر اس نے تجسم لیا. تو یہ آج کا دن کہلایا. تو جب ہم کہتے ہیں یسوع مسیح کل آج ابد تک یکساں ہے, تو جو پروگرام, جو ویژن, جو پیشن, جو لو اس نے ہمارے لیے پہلے سے رکھا تھا, گزشتہ زمانوں ازل سے تھا, وہ ٹوڈے کے اندر جو ہے سامنے آ جاتا ہے. جیسے کہ خدا کا بیٹا بنائے عالم سے ذبح کیا ہوا بن رہا ہے. تو جب ہم ٹوڈے میں دیکھتے ہیں تو اس 2000 سال کے پیریڈ کے اندر وہ اس دنیا کے اندر آیا, اس نے اپنی جان صلیب پر قربان کی. اور جب ہم فیوچر میں دیکھتے ہیں تو ہمیں مکاشفہ کی کتاب کے اندر لکھتا ہے تخت کے اوپر ذبح کیا ہوا برا جو ہے وہ نظر آتا ہے. تو وہ یکساں ہے, اس کا پیار یکساں ہے, اس کا پروگرام یکساں ہے, اور اس نے ہولی اسپرٹ ہمارے لیے بھیجا جو ہمارے اندر ہے, ہمارے ساتھ ہے, ابد تک ہمارے ساتھ رہے گا. خدا کی ذات کی محبت, کرائسٹ کی محبت, ہولی اسپرٹ کی نیچر, یہ ٹرین گاڈ یہ سیم رہتے ہیں ہر زمانے کے اندر. دنیا کے اندر میں نے بتایا کہ بڑے بڑے نامور لوگ اس دنیا کے اندر آتے ہیں, اپنی عمریں پوری کر کے جو ہے گزر جاتے ہیں, ختم ہو جاتے ہیں, اور یہ یونیورس بھی جو ہے ختم ہو جائے گا. پر یسوع مسیح وہی ہے, سیم ہے, یکساں ہے, کیونکہ وہ خدا کا بیٹا ہے, وہ لارڈ ہے, وہ گاڈ ہے,
اور اس کی نیچر کبھی بدل نہیں سکتی، اس کی الوہیت قدرت کبھی نہیں بدل سکتی، اس کا کلام، اس کی تعلیم، اس کی ایجوکیشن، اس کا لو کبھی بدل نہیں سکتا۔ تو ہم خدا کا شکر کرتے ہیں کرسٹولوجی کی اس تعلیم کے اوپر کہ ہم ایسے یسوع کو پر ایمان رکھتے ہیں جو کل آج اب تک یکساں ہے، ایک جیسا ہے، جو کبھی بدل نہیں سکتا، انچینجبل ہے، اور اس کے لو کو ہم جان گئے کہ اس نے اپنی جان صلیب پر قربان کی ہے، اور آج بھی کلیسیا سے مقدسوں سے محبت کرتا ہے۔ اور جو اس کے اندر جو مین فوکس کیا گیا ہے یسوع مسیح کل آج اب تک یکساں، تو آگے جو بلیور لکھا ہے کہ مختلف اور بیگانہ تعلیم کے سبب سے بھٹکتے نہ پھرو، پر جو کل آج اب تک یکساں کی بات کی گئی ہے تو کیوں کی گئی ہے کہ مختلف اور بیگانہ تعلیم کے سبب سے بھٹکتے نہ پھرو؟ کیونکہ یہ عبرانیوں کا خط، کیونکہ جو یہودی چینج ہوئے، جو کنورٹ ہوئے، جنہوں نے یسوع کو قبول کیا، مسیح پر ایمان لائے، تو ان کو یہ تعلیم دی جا رہی ہے عبرانیوں کے خط کے اندر ایک کمپیریزن کر کے کہ اب تم نے واپس نہیں چلے جانا، کیونکہ کرائسٹ کی تعلیم جو ہے یکساں ہے۔ اور جب ہم بنی اسرائیل کا سارا پاس دیکھتے ہیں تو انہوں نے یسوع مسیح کو قبول نہیں کیا، یعنی وہ 2000 سال کا جو پیریڈ تھا وہ انہوں نے خدا یہوہ کو ناراض کیا اور شریعت کو فالو نہیں کیا۔ تو ہوسیہ 6 باب کے اندر پھر نبی لکھتا ہے کہ وہ 2 روز کے بعد ہمیں حیات تازہ بخشے گا اور تیسرے دن اٹھا کھڑا کرے گا، اور پھر بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ وہ آخری بارش کی مانند ہمیں سیراب کرے گا۔ تو اس کے اندر بنی اسرائیل کے حوالہ سے جو ریسٹوریشن اور نجات اور فضل کی بات کی گئی ہے کہ 2 روز کے بعد، یعنی 2 روز کے بعد کہ 2000 کا پیریڈ جو بنی اسرائیل کو شریعت کا دیا گیا تھا، تو 2000 کے بعد تیسرے دن کھڑا کرے گا۔ تو یہ 3rd دن جو ہے یہ آج کا دن کہلاتا ہے، یعنی فضل کا دن کہلاتا ہے۔ اور دوسرا کرنتھیوں 6 باب کے اندر یہ آتا ہے آج نجات کا دن ہے۔ تو یہ جو 2 ڈے کا ریویلیشن ہے، اور یہاں پر جو دیا گیا ہے اس سے مراد 24 گھنٹے کا 2 ڈے نہیں ہے، یہ 2 ڈے جو ہے یہ فضل کو ظاہر کر رہا ہے، یہ فضل کے پیریڈ کو ظاہر کر رہا ہے۔ اور عبرانیوں 3 باب کے اندر 13ویں آیت کے اندر پڑھا گیا کہ جس روز تک، یعنی کہ کس زمانے تک یہ آج کا دن چلے گا، تو ہوسیہ کی کتاب میں لکھا 2 روز کے بعد، یعنی شریعت کے بعد جب وقت پورا ہو گیا تو یسوع مسیح کی پیدائش ہوئی، اس کی انکارنیشن، اور اس نے اپنی جان صلیب پر قربان کر کے ہم پر فضل کیا۔ اس لیے جب فضل ہو گیا تو یہودی نیشن جو ہے وہ اس پر ایمان نہیں لائی، بلکہ غیر قومیں ایمان لے آئی، پر وہ بھی ایمان لے آئیں گے کیونکہ ان کے لیے بھی تیسرے روز یعنی آج کا دن یہ فضل کا دن ہے۔ پر پہلی بارش کے اندر غیر قومیں نجات پا گئی، اور ہوسیہ 6 باب کا B پارٹ جو میں نے اس ورس کا بتایا، اس میں لکھا کہ وہ آخری بارش کی طرح ہم پر ظاہر ہوگا، تو گویا وہ سیراب کرے گا، تو پچھلی رین ان کے اوپر ہوگی اور وہ نجات پا جائیں گے، یعنی مسیح کے آنے سے پہلے بنی اسرائیل بھی نجات پا کر کلیسیا کا حصہ ہو جائیں گی۔ تو اس کا مطلب ہے جس روز تک یہ کہا جاتا ہے، تو جو جوش کنورٹ ہوئے یا جو آگے جا کر کنورٹ ہوں گے یا غیر قومیں جو ایمان لائی ہیں، سب کے لیے یہ بات کی گئی کہ یسوع مسیح آج کل اب تک یکساں ہے۔ تو گویا اس کی ذات بدل نہیں سکتی، اور جو اس نے ہم پر رحم کیا ہے، فضل کیا ہے، اب اس کو اپنی زندگی کے اندر لے کر اس کے نام کو جلال دیں، نہ کہ آگے غور سے سنیں مختلف اور بیگانہ تعلیم کی طرف بھٹکتے پھریں۔ تو لکھا ہے کہ مختلف اور بیگانہ تعلیم کی طرف اب بھٹکتے نہ پھرو، کیونکہ یسوع مسیح کی جو ایجوکیشن ہے، یسوع مسیح کا جو فضل کرنا ہے، اس لیے شریعت اور فضل کے درمیان ایک بڑا موازنہ ہمیں پتہ ہونا چاہیے۔ تو جب ہم مختلف تعلیمات کی بات کرتے ہیں، بیگانہ تعلیم کی بات کرتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کوئی بیگانہ جو تعلیمات جو بتوں کی یا دوسرے معبودوں کی رکھتا ہے اس طرف موو کرنے نہ پائے، جو بائبل سے ہٹ کر ہے، تو کسی معبود کی ورشپ نہیں کرنی، جیسے کہ بنی اسرائیل بال کی پرستش کرتے تھے، یہوہ کی بھی پرستش کرتے تھے، جس کی وجہ سے وہ اسیری میں چلے گئے اور مشکلات انہوں نے اٹھائی۔ تو
آج پولس رسول کہتا ہے جب یسوع مسیح کل آج اب تک یکساں ہے تو اب تم فضل کے زمانے میں آگے ہو, ہم پر رحم ہوا ہے, اور یہ تعلیم اس کا کلام بدل نہیں سکتا, اس کی ذات بدل نہیں سکتی, تو مختلف اور بیگانہ تعلیمات کی طرف یعنی بدعتی تعلیمات کی طرف کوئی نہ بھٹک جائے, ہیریسز کی طرف نہ چلا جائے, کلٹس کی طرف نہ چلا جائے. اور ابتدائی کلیسیاؤں کے اندر جب نوسٹکزم کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ کس طریقے سے جو اسپرچل اڈلٹری ان کے اندر تھی, بدی ان کے اندر تھی, دنیا داری ان کے اندر تھی, اور کلیسیاؤں کے اندر بھی تھے, تو نوسٹکزم نے بہت کلیسیاؤں کو تباہ کیا, اور دنیا اور اسپرچل جو ایجوکیشن دونوں کو وہ ملا کر چلتے تھے, اور ابتدائی کلیسیاؤں کے اندر اسی طرح شمعدانوں سے وہ کلیسیاں آؤٹ ہو گئی. آج بھی لوگ جو ہیں خلط ملت ہو رہے ہیں, جیسا کہ جودائزم کے اندر تو گویا وہ فضل اور شریعت کو مکس کر کے ایسے لوگ جو ہیں تعلیم کا پرچار کر رہے ہیں. پھر بدعتی تعلیمات آ رہی ہیں, مونوتھیزم کے حوالہ سے تعلیم آ رہی ہے, اور جو ریئلٹی جو ہمارا ہولی اسپرٹ ہمیں, جو ہمارا پیراکلیٹ ہمیں دے دیا گیا ہے, ہمارا مددگار, وہ جو ہمیں سکھاتا ہے ہمیں اس کو سیکھنا ہے, اور اس فضل کی تعلیم کو ہم نے لیتے چلے جانا ہے. اور پولس رسول غلطیوں کے خط دوسرے باب میں کہتا ہے کہ میں خدا کے فضل کو بیکار نہیں کرتا. تو یہ پولس کو جو ایکسپیرئنس ہوا وہ شریعت کا بھی تجربہ رکھتا تھا, اور جب اس کے اوپر مسیح ظاہر ہوا, جب اس نے نجات کو جان گیا, فضل کو جان گیا, اس اہم ریولیشن کو جان گیا جو آج کا دن کہلاتا ہے, تو پھر اس نے کہا کہ میں خدا کے فضل کو, گریس کو جو کبھی بیکار نہیں کرتا. اور آگے لکھا ہے کہ اگر شریعت سے راست بازی ہوتی تو پھر مسیح کا مرنا اب سے ہوتا. تو راست بازی تو شریعت سے نہیں مل سکتی, جس کے اوپر میں ڈیٹیل سے ابھی لا اور شریعت کے بارے میں ایک بڑا کمپیریزن کر کے بتانا چاہوں گا. جس طرح پکچر کے اندر ہم نے کلوز میگنیفائی کے ذریعے سے یہ دکھایا کہ وہاں پر ہائی لائٹ کیا گیا ہے کہ ہمیں گریس کو کس طریقے سے فالو کرنا ہے. تو 2 روز کے بعد اسرائیل بھی جو ہے, یعنی یسوع مسیح کے اس دن, یعنی جو آج کا دن جو نجات کا دن ہے, اس کو یہ سبھی کے لیے حکم میں آ گئی, پر وہ ایک دن نجات پا جائے گا. اور اس کی کتاب میں لکھا ہے اے سوکھی ہڈیوں خدا کے کلام کو سنو, اور وہ نجات پا جائیں گی. یعنی بنی اسرائیل اب تو دور ہے خداوند سے, پر وہ بھی اس آج کے دن کے اندر موجود ہے. اور جو نجات پا گئے ہیں, پولس رسول کہتا ہے آپس میں روز نصیحت کرتے رہو, یعنی فضل کے اوپر قائم رہو, اور کوئی چیز ہمیں دور نہ کر دے. اور خوبصورت بات وہ جو عبرانیوں 13 باب میں لکھتا ہے کہ مختلف اور بیگانہ تعلیم کی سبب سے بھٹکتے نہ پھر, اور پھر اسپیشلی جو شریعت کی طرف جاتے ہیں ان کو یہ وہ کہہ رہا ہے کہ جب فضل میں آگے لکھا ہے فضل سے دل کا مضبوط کرنا بہتر ہے, یہ بیٹر ہے, نہ کہ مختلف طرح کے کھانے یا غصوں کی بابت, یعنی شریعت کی حوالہ سے جو سیکریفائز وہ ہوتی تھی اس سے دلوں کا مضبوط ہونا نہیں تھا. تو لکھا ہے فضل سے دل کا مضبوط ہونا بہتر ہے. تو گویا کرائسٹ کل آج ابد تک یکساں کا مطلب جو اس آج کی ٹیچنگ کے اندر ہے کہ گریس کے اوپر وہ فوکس کرتا ہے پولس رسول, کہ ہمارے پاس جو تعلیم آئی ہے یہ بدل نہیں سکتی, جبکہ شریعت جو ہے وہ بدل گئی, یعنی فضل اب آ گیا, مگر یسوع مسیح کا فضل وہ یکساں رہتا ہے, کیونکہ یسوع مسیح کے اوپر فوکس کرنے والے نجات پاتے ہیں. تو جب لکھا کہ کل آج اب تک یسوع یکساں ہے, یعنی سیم ہے, یعنی اس کی تعلیم, اس کا کلام جو اس نے دے دیا ہے نجات ہے, یہ ہماری زندگیوں کے اندر برقرار رہے گی. دنیا کے اندر ہر زمانہ کے اندر لوگ آئے ہیں, انہوں نے نجات بھی پائی, یا دنیا دار لوگ وہ اس دنیا سے ختم ہو گئے, پر خدا کا بیٹا ہر زمانہ کے لیے زندہ ہے, خدا کے دائیں ہاتھ بیٹھا ہے, شفایت کرتا ہے. ایک پیڑھی آتی ہے, ایک نسل آتی ہے, وہ نجات پاتی ہے, پر خدا کا بیٹا قائم ہے. دنیا کے اندر لوگ پیدا ہوتے ہیں, ختم ہو جاتے ہیں ہر زمانہ کے اندر, پر وہ سیم ہے, یکساں ہے, اس کی ذات, اس کی محبت, اس کی ٹیچنگ, اس کی تعلیم, اس کا فضل, اور اس کا فضل میرے آپ کے لیے کافی ہے. اور فضل و گریس کے اوپر میں یہ بتانا چاہوں گا کہ فضل سے دل کا مضبوط کرنا بہتر ہے, نہ کہ
کھانے جو اسپیشلی لا کی بات کی گئی ہے اس سے ہمارے دل کا مضبوط ہونا نہیں ہے، جس کے اوپر میں ابھی بات کرنا چاہوں گا۔ تو پاسٹر سائمن اور بلیورز، بائبل اسٹوڈنٹس، جو جیزس دا سیم جو ڈاکٹرن آپ کے سامنے رکھی جا رہی ہے، جیزس کرائسٹ از دا سیم یسٹرڈے ٹوڈے اینڈ فار ایور، یسوع مسیح کل آج اب تک یکساں، اور میں نے ڈیٹیل یہ ریویلیشن آپ تک پہنچایا جس میں ٹوڈے کا جو ریویلیشن جو نجات کے دن کا، فضل کے دن کا، اس کے اوپر میں نے ڈیٹیل میں آپ سے بات کی۔ اور پالوس رسول جو غلطیوں کے اندر کہتا ہے کہ میں خدا کے فضل کو بیکار نہیں کرتا، اور اگر شریعت کے سبب سے راست بازی ہوتی تو مسیح کا مرنا افس ہوتا۔ اس کا مطلب ہے کہ شریعت نجات نہیں دے سکتی تھی، شریعت راست بازی عطا نہیں کر سکتی تھی، حالانکہ شریعت تو خوب ہے، خدا نے اس کو عطا کیا، پر اس کے اوپر عمل نہیں کیا جا سکتا تھا۔ تو جو میں نے بات بتائی کہ پالوس رسول جب کہتا ہے کہ یسوع مسیح آج کل ابد تک یکساں ہے، تو زمانوں کی بھی بات کی، اس کی محبت کی بھی، اس کی نیچر کی بھی، پر جب وہ فوکس کرتا ہے وہ گریس کی تعلیم کے اوپر کہ اس نے جو گریس فضل کر دیا ہے وہ کبھی چینج نہیں ہوگا، وہ یکساں ہے۔ شریعت بدل گئی پر یسوع مسیح کا فضل جو ہے یہ کبھی نہیں بدلے گا، اور یہی عبرانیوں میں جو موازنہ پالوس رسول کرتا ہے شریعت اور فضل کے درمیان، یعنی گریس بیٹر دین لا، اور کرائسٹ کے حوالہ سے کہ کرائسٹ بیٹر دین موسیس، جو ورس یوحنا پہلے باب میں پڑھی گئی کہ شریعت تو موسیٰ کی معرفت دی گئی پر فضل یسوع مسیح کی بدولت آیا، وہ فضل اور سچائی سے معمور ہو کر ہمارے درمیان رہا، اور اس کی معموری میں سے، فلنس میں سے، اس کی الوہیت میں سے، وہ جو انکارنیشن اس نے اس ذات میں دنیا میں آ کر لی، ہم پر فضل کیا، فضل پہ فضل کیا، تو لکھا ہے ہم نے اس کی فلنس میں سے پایا، یعنی گریس، فضل۔ تو چیرس ورڈ گریک جس کا مطلب ہے گریس، فضل، فضل کا مطلب ہے کہ ہم اس قابل نہیں تھے، ہم دنیا کے اندر پہلے آدم کی وجہ سے گناہ میں، موت میں تھے، بیماریوں میں تھے، تو اس نے ہمارا ہاتھ تھاما، خدا کے بیٹے نے ہم پر فضل کیا۔ اور گنتی کتاب 6 باب میں لکھا ہے ہارون موسیٰ سے کہا گیا کہ تو بنی اسرائیل کو اس طرح دعا دیا کرنا کہ خدا اپنا چہرہ تم پر جلوہ گر فرمائے، یعنی فیور کرے، تم پر فضل کرے، اور یسوع مسیح کی بدولت خدا نے دنیا پر فضل کیا۔ اس لیے ہوسیہ کی جو کتاب کے اندر 6 باب میں نے بتایا کہ وہ 2 روز کے بعد حیات تازہ بخشے گا اور تیسرے روز اٹھا کھڑا کرے گا نہیں، یعنی شریعت کا جو 2000 سال کا پیریڈ اس کو 2 دن سے بات کی گئی ہے، تو تیسرا دن یعنی آج کا دن، نجات کا دن جسے کہا گیا۔ اور عبرانیوں 3 باب کی 13ویں آیت کے اندر پالوس رسول یہ بات کرتا ہے کہ جس روز تک آج کا دن کہا جاتا ہے تو ہر روز آپس میں نصیحت کرتے رہو، ایسا نہ ہو کہ جس طرح بیابان کے اندر بنی اسرائیل نے خدا کو آزمایا اور اس کو غصہ دلایا اور اس نے کہا یہ میرے آرام میں داخل نہ ہونے پائیں گے، تو زبور 95 ہی میں آج کے دن کے حوالہ سے، فضل کے دور کے حوالہ سے یہ پروفیسی کر دی گئی ہے۔ تو جب ہم ٹوڈے یعنی نجات کے پیریڈ کے اندر ہیں تو ہم مختلف تعلیمات کی طرف بھٹکتے نہ پھرے، جس کا ذکر میں نے پہلے سوال میں کیا، اور پھر اسپیشلی جو جودائزم کی طرف آ گئے، جو یسوع مسیح کو جاننے کے باوجود وہ جو شریعت کی طرف جانے لگے، تو وہ کہتا ہے فضل سے دل کا مضبوط کرنا بہتر ہے نہ کہ کھانے سے، یعنی قربانیوں سے، سیکریفائز سے۔ تو جو پکچر کے اندر جو سیکریفائز ہے یہ اصلاح کے پیریڈ کے لیے تھے، یہ طرح طرح کے غسل، طرح طرح کی نظریں، طرح طرح کی سیکریفائز جو ٹیبرنیکل اور ٹیمپل کے اندر دی جاتی تھی، یہ لکھا بائبل مقدس کے اندر یہ اصلاح کے وقت تک تھا، یہ دلوں کو مضبوط نہیں کرتا تھا۔ یعنی دل کا مضبوط کرنے کا مطلب یہ مکمل راست بازی عطا نہیں کرتا تھا۔ اور غلطیوں کے خط کے اندر بھی ایک ڈیٹیل کمپیریزن دیا گیا ہے کہ کوئی شریعت کے اعمال سے خدا کے سامنے راست باز نہیں ہو سکتا۔ تو ان کی جو سیلف رائچسنس تھی یا اکارڈنگ ٹو لا وہ راست باز ہونا چاہتے تھے، شریعت تو لکھا خوب ہے، یہ خدا کے حکم ہے، پر ان کے اوپر عمل نہیں ہو سکتا تھا۔ اور شریعت میں لکھا کہ جو ان حکموں پر عمل نہیں کر پاتا وہ لعنتی ہے۔ تو گویا حکم نہ ماننے سے، عمل نہ کرنے سے شریعت ان کو لعنت
देती है और लानती ठहराती है। तो गोया जो शरीयत के ताबे हैं वो रास्तबाजी अता उनको नहीं होती क्योंकि वो उबे नहीं कर पाते। तो गोया शरीयत के माल से कोई बशर भी उसके हुजूर रास्तबाज नहीं ठहरता। तो फिर खुदा का बेटा वक्त पूरा होने पर यानी टुडे का मुकाशफा शुरू हुआ और उसने आकर निजात दी। तो गोया अब ईमान वाले जो हैं अमाल से रास्तबाज नहीं ठहरे बल्कि यीशु मसीह के फजल पर, ग्रेस पर ईमान लाकर निजात याफ्ता है। बिलीवर्स ऑफ पास्टर साइमन यही रेवलेशन पौलुस रसूल बताना चाहता है कि जिस तरह अब्राहम ये एक मिसाल देता है कि वो ईमान लाया और ये उसके लिए रास्तबाजी ठहरा, तो वो शरीयत का पीरियड नहीं था। ईमान वाले जो है वो फजल को जानते हैं और अगर कोई अमल करके अमाल से रास्तबाज ठहरना चाहेगा तो वो नहीं हो पाएगा। तो पौलुस रसूल कहता है कि अपने दिलों को रास्तबाजी में लाओ और अगर मुख्तलिफ तालीमात की तरफ भटकते फिरोगे, बेगाना तालीमात की तरफ भटकते फिरोगे, शरीयत की तरफ फिर लौट जाओगे, जुदाइज्म की तरफ चले जाओगे, तो गोया तुम अपने दिलों को रास्तबाजी से दूर कर लोगे। तो दिल का जो खुदा के फजल से यानी ग्रेस से दिल का मजबूत रहना बेहतर है। यानी ईमान के साथ हम रास्तबाजी को कबूल करते हैं ना कि अमाल से। तो कोई अपनी सेल्फ राइचियसनेस से या शरीयत पर अमल करने के सबब से, तो अगर तो अमल करता है तो यकीनन वो बरकत पा जाएगा, पर उस पर अमल कर नहीं पाता क्योंकि सिंफुल नेचर में था। तो गोया अगर फिर कोई उन हुक्मों की तरफ लौट जाएगा तो लिखा है कि पौलुस कहता है कि मैं खुदा के फजल को बेकार नहीं करता। अगर रास्तबाजी शरीयत से होती तो फिर मसीह का मरना अफसोस होता। तो गोया यीशु मसीह जो हमारे लिए मसलूब हुआ है इसलिए हुआ है कि हमें रास्तबाजी मिल जाए, इसलिए उसने हम पर फजल किया है ताकि हम जिंदगी पा जाए, वरना तो फिर उसका मरना अफसोस होता। अगर शरीयत दे देती तो उसके पास शरीयत का भी तजर्बा था, उसके बाद फजल का भी। तो गोया हम फजल और शरीयत में जब कंपैरिजन करते हैं तो आज के दौर के अंदर भी हम इन बातों को सामने रखें कि जो शरीयत के ऊपर फोकस करते हैं वो लानती ठहरते हैं, यानी शरीयत पर अमल ना करने से वो लानती ठहरते हैं और यूं उनकी जिंदगियों के अंदर कोई निजात का काम नहीं। पर खुदा का बेटा जब फजल का जमाना शुरू हुआ, ईमान से मैं आप निजात पा गए हैं, तो पौलुस रसूल कहता है कि यीशु मसीह कल आज अब तक यकसा है। यानी मसीह पर नजर करने वाले, उसकी तालीम के ऊपर, ग्रेस पर फोकस करने वाले, वो हमेशा कायम रहेंगे, इमूवेबल। वो हमेशा उस मल्क के सिदक सरदार काहिन जो अटल है, हमेशा तक हाई प्रीस्ट है, हमारा श्योर एंकर है, वो कायम है। उसमें मैं आप भी उसकी तालीम के अंदर कायम कर दिए गए हैं। उसने मेरा आपका अटॉर्नमेंट दे दिया है और हमें आसमानी मकामों में वो ले गया है। तो गोया अगर फिर कोई लॉ की तरफ जाता है, अगर फिर कोई कुर्बानियों की तरफ जाता है, तो उससे तो दिल का मजबूत करना नहीं है, उससे तो रास्तबाजी वकूफ के अंदर नहीं आती। लिखा है पौलुस रसूल रोमियो के खत में लिखता है कि शरीयत कमजोर होने के बायस से जो है जिंदगियों के अंदर काम ना कर सकी। तो शरीयत का कमजोर होने का मतलब ये है कि जिंदगियां गुनाह के अंदर थी, तो शरीयत जो है उनको गुनाह के अंदर रहने की वजह से शरीयत कमजोर होने के बायस जो है उनके अंदर जो रास्तबाजी का काम ना हुआ, तो फजल वकूफ के अंदर आया। क्योंकि अगर कोई 9 हुक्मों पे अमल करता, एक छूट जाता, तो फिर वो 0 पे आ जाता। पर मैं आप अब्राहम की तरह उस पर ईमान लेके आए हैं कि उसने अपनी जान मेरे लिए, आपके लिए इसलिए पर कुर्बान की। तो गोया ईमान से रास्तबाजी जो वकूफ में आई है, उसके फजल से, ग्रेस से जो रास्तबाजी आई है कि हमने कोई अमल नहीं किया, कोई हम नेक नहीं थे कि जिससे हमें निजात मिली है। तो पौलुस रसूल कहता है इसलिए यीशु मसीह कल आज अब तक यानी यकसा, ये यकसा होना जमानों के लिहाज से भी मैंने बताया कि वो सेम है, वही है गॉड के अंदर, उसकी नेचर, उसकी लूहियत, पर जो फोकस किया गया वो तालीम के ऊपर, ग्रेस के ऊपर फोकस किया गया है और सिखाया गया है कि हमें जो ईमान के मुताबिक चलना है और जो ईमान से चलते हैं वही अब्राहम के फर्जंद है और रास्तबाज ईमान से जीता रहेगा। तो गोया जो शरीयत के माल से रास्तबाज होना चाहते हैं, क्योंकि शरीयत तो कर ही नहीं सकती, और अगर शरीयत कर सकती तो मसीह ना आता,
اور اگر مسیح آیا ہے اور پھر کوئی دوسرے مختلف ڈاکٹرن کی طرف، ہیریسیز کی طرف، بدعتوں کی طرف، کلٹ کی طرف چلی جائے تو پالوس رسول روکتا ہے، اور ابتدائی کلیسیائیں نوسٹکزم کی طرف اور جو جودائزم کی طرف شریعت فضل کو انہوں نے مکس کر دیا. تو ہم نے گریس کے اوپر فوکس کرنا ہے، فضل کے اوپر فوکس کرنا ہے. اور جس روز تک یہ آج کا دن کہا جاتا ہے، اس آج کے دن کو، ٹو ڈے کو جاننا ہے، سمجھنا ہے کہ یہ مسیح کا وہ دن ہے جس میں اس نے نجات دے دی ہے. جب تک وہ نہیں آ جاتا اور ابدیت تک وہ یکساں رہے گا، ہمیں سنبھالے رکھے گا، اسی کے اندر ہماری زندگی ہے. تو پولس رسول نے خوبصورت جو بات کی ہے کہ میں خدا کے فضل کو بیکار نہیں کرتا، گویا مجھے فضل ہی سے ایمان لانے کے سب سے نجات پائی ہے. اور ایمان لانے والے جو فضل پر، جو گریس پر ایمان رکھتے ہیں، وہی راست باز ہے. اور تیتس کے خط کے اندر لکھا ہے کہ اس نے ہمیں راست بازی دی، ہمارے نیک کاموں کی وجہ سے نہیں جو ہم نے خود کیے، بلکہ لکھا ہے ہمیں نئے سرے سے پیدا ہونے کے سبب سے جو ہم پر فضل کیا ہے، ہمیں مفت میں راست باز ٹھہرا دیا ہے. اور یہ ہمارا کلیم ہے کہ یسوع مسیح کے فضل سے ہم نئے سرے سے پانی اور روح سے پیدا ہو گئے. ہولی اسپرٹ نے ورڈ آف گاڈ کے اوپر تعلیم پر، جو ایمان کی تعلیم ہے، جو یسوع مسیح کے کفارے کی تعلیم ہے، اس کے اوپر ایمان لائے ہیں. تو فضل جو ہمارے اوپر ہوا ہے، اب کوئی غلط تعلیمات کی طرف نہ بھٹکتا پھرے. پولس رسول کہتا ہے یسوع مسیح یکساں ہے، اسی کے اوپر فوکس کرنے سے ہماری نجات قائم رہے گی. اور لکھا ہے کہ جس روز تک یہ آج کا دن ہے، یعنی جب تک یسوع مسیح آ نہیں جاتا، ایک دوسرے کو نصیحت کرو، رفاقت رکھو، فیلوشپ کرو، روٹی توڑو، تاکہ ہم فضل میں رہے، نہ کہ دنیا کے اندر بھٹک جائے، نہ کہ غلط تعلیمات زندگیوں میں آ جائے، نہ کہ اپنی مین میڈ جو کہانیاں ہیں، مت ہیں، بری کہانیاں جو پترس بتاتا ہے کہ کوئی ان کہانیوں کی طرف جو ہے موو نہ کر جائے. وہ پولس رسول فوکس کرتا ہے کہ یسوع مسیح جو ہے کل آج اب تک یکساں ہے. جیسس کرائسٹ از دا سیم یسٹرڈے ٹوڈے اینڈ فار ایور. تو وہی ہماری نجات ہے، اسی نے ہمیں ہمارے اوپر فضل کیا ہے، اس پہ ہمیں فوکس کرتے رہنا ہے. یعنی شریعت کے مال سے کوئی اس کے حضور راست باز نہیں ہوتا. اس لیے مختلف تعلیم، کلٹ اور بدعتی تعلیمات، نوسٹکزم یا دنیا کی کوئی ایجوکیشن جو یسوع سے دور کرتی ہے، کوئی بھٹکتا نہ پھرے. دلوں کا مضبوط کرنا فضل سے ہے، گریس سے ہے، نہ کہ دوسری چیزوں سے. یسوع مسیح نے ہمیں راست باز ٹھہرایا ہے اور اسی پہ ہمارا فوکس ہونا چاہیے. یوحنا کی انجیل پہلے باب کے اندر جو بات کہی گئی ہے کہ شریعت موسیٰ کی معرفت آئی اور فضل مسیح کی معرفت ہم تک پہنچا، یعنی فضل اور سچائی سے معمور ہوا. فضل ٹروتھ، یعنی یہ سچائی کا کلام، یہ گریس یسوع مسیح کی بدولت ہماری زندگیوں میں ملی. اور یسوع مسیح مر گیا، مردوں میں سے جی اٹھا. جو فنکشنل کرسٹولوجی کے اندر لرن کر رہے ہیں، وہ ڈیوینٹی ہیومینٹی رکھتا ہوا اور مر گیا، دفن ہوا، زندہ ہوا ہر زمانے میں، اور زندہ ہونے کے بعد ابدالآباد زندہ رہے گا. وہ یکساں ہے. پر جس کی معرفت شریعت آئی وہ تو مر گیا، مگر یسوع مسیح مر گیا، مردوں میں سے جی اٹھا. تو یسوع مسیح ڈیوینٹی اس کی سیم ہے، اس کا فضل سیم ہے. اس لیے کوئی شریعت کی طرف اگر لوٹتا ہے تو وہ تو موسیٰ کی معرفت آئی، پر فضل جس کی بدولت آیا اس کے اوپر فوکس کرے. اس لیے پولس کہتا ہے جیسس کا از دا سیم یسٹرڈے ٹو اینڈ فار ایور. دوسرا سوال آپ نے پوچھا کہ پولس رسول کا یہ کہنا کہ اپنے پیشواؤں کو یاد رکھو تابع ان کے رہو، کیا اس میں مکاشفہ بیان کرنا چاہتا ہے؟ تو پولس رسول جو اس پر بات کرنا چاہتا ہے وہ اسی گریس کے حوالہ سے جس کے اوپر میں بات کرنا چاہوں گا. جی ناظرین، آپ نے پہلے کویسچن کا تفصیلی آنسر ریورنڈ ڈاکٹر ولسن کارمن سے حاصل کیا جو کہ ڈاکٹرن آف جیزس دا سیم کے حوالہ سے تھا. اب ہم اپنے دوسرے اور آخری کویسچن کی جانب بڑھیں گے. علم المسیح میں پیشواؤں کو یاد رکھنے اور تابع رہنے میں کیا مکاشفہ بتاتا ہے، اور یہ خادم لا شریعت کے زمانہ اور فضل گریس کے زمانہ کے ہیں. پلوس کیا کہنا چاہتا ہے؟ سائمن اور بلیورز اور بائبل اسٹوڈنٹس، جو دوسرا کویسچن کیا گیا ہے کہ پولس رسول جو بات کہتا ہے کہ اپنے پیشواؤں کو یاد رکھو جنہوں نے تمہیں خدا کا کلام سنایا، تو جو ریولیشن یہاں پر آ رہا ہے یعنی انہوں نے گریس کے حوالہ سے جو کلام پریچ کیا ہے. کیونکہ جتنے بھی اولڈ ٹیسٹمنٹ کے خادم ہیں،
believers, Pastor Simon, हमें इस मुकाशफे को जानना है कि पौलुस रसूल जो अब कह रहा है कि यीशु मसीह कल आज अब तक यकसा है, तो उससे ऊपर ये वर्ष वो देता है कि अपने पेशवाओं को जिन्होंने तुम्हें खुदा का कलाम सुनाया है याद रखो। यानी वो कहना चाहता है कि तुम फजल की तालीम को जो दी गई है उनको याद रखने का मतलब उनकी तालीम को याद रखो। इसका ये मतलब नहीं कि सिर्फ उनकी जात को याद रखना, जो उन्होंने कलाम सुनाया उन्हें याद रखो। ये रेवलेशन पौलुस रसूल देना चाहता है। जिस तरह पौलुस रसूल खुद उसने कलाम सुनाया और इब्रानियों की कलीसिया को वो टीच कर रहा है, तो गोया इसका मतलब है कि हमें याद करो, हमें फॉलो करो जो हम कहते हैं। और पौलुस रसूल यही कहता है कि जो बातें तुमने हम में देखी, हमसे सुनी, उस पर अमल किया करो। तो ये रेवलेशन है इसके अंदर कि अपने पेशवाओं को जिन्होंने तुम्हें ये कलाम सुनाया है उन्हें याद रखो। यानी इसका मतलब बाज लोग ये ले लेते हैं जैसे कि कोई मेमोरियल सर्विस के ऊपर कोई याद करता है उस शख्सियत को और पेशवाओं को याद करता है। ये मानी नहीं है, हर रोज याद करना है। यानी हर रोज जो वो मसीह की बाबत उन्होंने सिखाया कि फलां खादम ने मुझे मसीह की बाबत ये सिखाया, फलां खादम ने क्रिस्टोलॉजी की बाबत मुझे ये सिखाया। जिस तरह मैं आप खिदमत कर रहे हैं और मैं क्रिस्टोलॉजी के हवाला से और टेम्पल ऑफ गॉड की कलीसिया को मुख्तलिफ डॉक्ट्रिन जो क्राइस्ट की जात के हवाला से प्रीच कर रहा हूं उनको याद रखना है। और ये पौलुस का कहना कि क्योंकि मुख्तलिफ बेगाना जो तालीमात चल रही दुनिया के अंदर, वो ऐसे जो फॉल्स प्रॉफिट हैं, जो ऐसे फॉल्स टीचर हैं जो मसीह से हटकर दूसरी बातों की तरफ उनका ध्यान देते हैं, जो मसीह पर फोकस नहीं करते, तो उनसे बचने की वो बात करता है। तो कहता है उनको याद रखो जिन्होंने मसीह की बाबतों में कलाम सुनाया है, उन्हें याद रखो। तो जब आप ओल्ड टेस्टामेंट के जितने भी नबियों को उठा लो, खुदा के खादमों को उठा लो, वो मसीह की बाबत प्रोफेसी करते थे। और मूसा के हवाले से लिखा है खुदा मेरे भाइयों में से एक नबी बर्पा करेगा, उसकी सुनना। तो उसने मसीह की बात की। और फिर इब्रानियों 11वें बाब के अंदर लिखा है कि मूसा मसीह की खातिर उसने मिस्र को छोड़ दिया। तो गोया उन्होंने मसीह पर फोकस किया, यशुआ ने मसीह पर फोकस किया, सैमुअल ने मसीह पर फोकस किया, दाऊद ने मसीह के ऊपर फोकस किया। तो उनको याद रखने का मकसद है कि जिन्होंने मसीह की बाबत, क्रिस्टोलॉजी की बाबत तालीम दी, तो अपने पेशवाओं को याद रखो। यानी हर रोज उस तालीम को जो उन्होंने दी है। तो इसलिए पौलुस रसूल कहता है मैं खुदा के फजल को बेकार नहीं करता, और वो मसीह की बाबत तालीम देता है और ये कहता है कि मेरी मानद बनो जिस तरह मैं मसीह की मानद हूं। और वो फोकस मसीह के ऊपर करते हैं, ग्रेस के ऊपर करते हैं। इसलिए जो पौलुस रसूल कहता है जीसस का इज द सेम यस्टरडे टुडे एंड फॉरएवर, तो उसका मतलब यह है कि उसकी जात और उसकी एजुकेशन, उसकी तालीम, उसका फजल जो मेरे आप के ऊपर हुआ है, हमें उसके ऊपर फोकस करते रहना है और पेशवाओं को याद रखना है, उन तमाम खादमों को जिन्होंने कलाम सुनाया, पौलुस समेत पतरस और दीगर ओल्ड टेस्टमेंट के, न्यू टेस्टमेंट के, और मैं आप जो मसीह के फजल का बयान करते हैं, ना कि जूदाइज्म का, ना कि लॉ का। और आज भी दुनिया के अंदर बहुत सी बिदती कलीसियाएं हैं जो लॉ की बाबत प्रीच कर रहे हैं, जो फजल के अंदर शरीयत को मिक्स करके पेश कर रहे हैं। तो गोया वो मसीह से दूर कर देती हैं और लोग भटकते फिरते हैं। तो पौलुस रसूल कहता है कि अब हमें मुख्तलिफ बेगाना तालीमात की तरफ, बिदती तालीम की तरफ भटकते नहीं फिरना, अपना फोकस मसीह पे रखें जो कल आज अब तक यकसा है। उसकी तालीम, उसका फजल जो उसने अपनी जान कुर्बान कर दी है फंक्शनल क्रिस्टोलॉजी के मुताबिक, उसने दुनिया में आकर हमें नजात अता किया, कफारा दिया है, हमारा रैंसम दिया है, मुर्दों में से जी उठा है, उस पर हमारा फोकस हो। तो गोया जिन खादमों ने मसीह पर हमें फोकस कराया है उनको याद रखो, यानी मसीह की तालीम को याद रखो। पतरस भी अपने खात में यही कहता है कि मैं अपने इंतकाल से पहले जब तक इस खैमा के अंदर हूं, मैं मसीह की बाबत तुम्हें उभारना चाहूंगा, बार बार उस तालीम को बताता रहूंगा ताकि मेरे इंतकाल के बाद तुम इन बातों को याद रख सको। इसका मतलब है पतरस ये नहीं कहता कि मुझे याद रखो, पतरस कहता है मेरी इन बातों को जो मसीह की बाबत है
याद रखो, यानी यीशु मसीह खुदा का बेटा है। और पतरस के खत के अंदर आप देखें कि वो क्राइस्ट की सफरिंग के ऊपर बात करता है, सन ऑफ गॉड के ऊपर बात करता है, हैकल कलीसिया है उसके ऊपर बात करता है, उस टेस्ट स्टोन के ऊपर जिंदा पत्थरों का घर हैकल बनते चले जाते हैं। तो वो मसीह की बाबत बयान करता है, पौलुस मसीह की बाबत बयान करता है। और आज का खादम अगर मसीह से हटकर दुनिया की बिदतों के अंदर तालीम देता है तो हमें फोकस करना है इस तालीम के ऊपर कि मसीह यीशु कल आज अब तक यकसा है, उसी पे हमारा फोकस है, उसी ने हम पर फजल किया है, उसी ने हम पर जान कुर्बान की है। और दुनिया के अंदर जो आप देखते हैं इस तालीम की तरफ नहीं लेके आते कलीसियाओं को, वहां पर लास्ट रोज अगर वो ये भी कहें हमने बहुत से मौजात किए हैं और मसीह के ऊपर फोकस ना करवाएं, तो लिखा मैं तुम्हें जानता भी नहीं, तुमसे वाकफियत भी ना थी। इसलिए जो हमारा फोकस होना चाहिए कि अपने पेशवाओं को याद करो जिन्होंने मसीह की बाबत कलाम सुनाया। इसका मतलब है यीशु मसीह कल आज अब तक यकसा है, यानी ग्रेस के ऊपर हमारा फोकस हो। और पौलुस यही कहता है जिस रोज तक आज का दिन कहा जाता है आपस में नसीहत क्या करो। तो पास्टर साइमन बिलीवर्स हमें एक दूसरे को नसीहत करना है और फजल को बेकार होने नहीं देना, और अपने उन तमाम खादमों को जिन्होंने मसीह की बाबत सिखाया, जैसे मैं क्रिस्टोलॉजी की बाबत सिखा रहा हूं, उस तालीम को यानी मसीह पर मेरा फोकस है, मसीह की बाबत मैं बयान करता चला जाऊं। और हमें भी नसीहत करनी है कि मसीह ही के ऊपर फोकस करना है कि क्राइस्ट जीसस क्राइस्ट कल आज अब तक यकसा है। और अगली बात में मैं ये बताना चाहूंगा कि पौलुस रसूल ने कहा कि आप उनके ताबे रहो, यानी उन पेशवाओं के ताबे रहो। इसका मानी भी मैं आप तक पहुंचाना चाहूंगा। पास्टर साइमन बिलीवर्स, बाइबल स्टूडेंट्स, जो आज की डॉक्ट्रिन जीसस द सेम, ये नहायत अहम यीशु मसीह की जात और उसकी एजुकेशन तालीम ग्रेस के ऊपर हमारा मुकम्मल फोकस हो। और कोई बिदती तालीम, कोई कल्ट, कोई दुनिया के अंदर दुनियादारी नोस्टिकिज्म जैसे इब्तिदाई कलीसिया में था, आज की कलीसियाएं मसीह पे फोकस करें, रूल कुदस की रहनुमाई हासिल करते हुए, क्योंकि जो रूल कुदस की रहनुमाई में चलते हैं वही खुदा के बेटे बेटियां हैं। और होली स्पिरिट खुदा के बेटे ने हमें दिया है, पैराक्लीटोस हमें दे दिया गया है, हेल्पर मददगार जो हमें टीच करता है, तालीम देता है, सच्चाई की बाबत सिखाता है, अनॉइंट किया है, हमें जोर देता है, हमें आग के शोले बनाया है। और हम इस तालीम को जो होली स्पिरिट हमें अता करता है, और बाइबल मुकद्दस में गलतियों के खत में आप देखिए जिस्म के काम रूल कुदस के फलों के हवाला से पौलुस कंपैरिजन करता है, यानी जो जिस्म के काम बता रहा है एक्चुअली वो बता रहा है कि जो सिंफुल नेचर के अंदर है, चाहे शरीयत उनके पास थी तो वो अमल नहीं कर पाए, उनकी जिंदगियों के अंदर हर तरह की बदी, हरामकारी, शहवत परस्ती, नाच रंग, बुरे काम, पर जो रूल कुदस के फल जिनकी जिंदगियों के अंदर है वो फजल की तालीम पर ईमान लाने वाले और रूल कुदस का फल वहां पर पैदा होता है। इसलिए हमारी जिंदगियों के अंदर रूल कुदस की नेमतें हों। और जो रेवलेशन पौलुस रसूल 13वें बाब के अंदर कहता है, एक तो बात वो कहता है कि जीसस क्राइस्ट इज द सेम यस्टरडे टू एंड फॉर एवर, और ऊपर वो कहता है अपने पेशवाओं को जिन्होंने कलाम सुनाया याद रखो। फिर नीचे वो कहता है उसी चैप्टर के अंदर जिसके ऊपर मैं बात कर रहा हूं कि अपने पेशवाओं के ताबे रहो, यानी जिन्होंने कलाम सुनाया। इसका मतलब ताबे रहने का मतलब है, उबे करने का मतलब है जो उन्होंने बताया अब तुम भी उसको आगे जो है उसकी गवाही दो, ताबेदारी के अंदर उनके साथ रहकर उस अहम तालीम के ऊपर फोकस करते हुए, कलीसिया में रिफाकत करते हुए। तो ये ताबेदारी है कि उस बात को हमने आगे शेयर करना है जो सारी तालीम है। तो गोया होली स्पिरिट की रहनुमाई में खादमों के ताबे रहते हुए, यानी कलीसियाओं के अंदर रिफाकत करते हुए और तालीम को सीखते हुए, और जो नीम गरम लोग हैं जो ईमानदार भी कहलाते हैं और रिफाकत नहीं रखते, खादमों के ताबे नहीं हैं, वो तालीम को हासिल नहीं कर पाते और वो भटकते फिरते हैं, कभी किसी तालीम की तरफ, कल्ट की तरफ, और दुनियादारी उनके अंदर आ जाती है और वो हलाकत अपने लिए लेते हैं। और पौलुस रसूल ये जोर देता है कि अपने पेशवाओं के ताबे, यानी जिन्होंने मसीह की बाबत कलाम सुनाया, जो मसीह के साथ आपकी रिफाकत रखते हैं। और लिखा है जो तुम्हारे लिए जागते रहते हैं, जिनको हिसाब देना पड़ेगा। वो जो क्रिस्टोलॉजी की बाबत, क्राइस्ट की बाबत बताता है, तो लिखा है वो दिन रात जागते हैं,
तुम्हारे लिए मेहनत करते हैं ताकि तुम फोकस करो, उसके ऊपर अमल करो और उन जैसे ईमानदार बन जाओ। लिखा है कि उनको याद भी करो और उनके ताबे भी रहो और उन जैसे हो जाओ। यानी जिस तरह पौलुस रसूल है और उसने यही कहा मेरी मानद बनो जिस तरह मैं मसीह की मानद हूं। पतरस रसूल ने कहा कि मैं सारी बातें जो मसीह की हैं अपने इंतकाल से पहले तुम्हें बताऊंगा, तो पतरस जैसे। और फिर जो आज के खादम जो मसीह की बाबत सिखाते हैं, ये नहीं कि दुनियादारी की तरफ वो ले जाते हैं या मिक्स डॉक्ट्रिन देते हैं या यीशु मसीह पे उनका फोकस ठीक नहीं है। आप उनकी प्रीचिंग, उनकी टीचिंग के अंदर से वाज़े देखें कि क्या मसीह हाईलाइट हो रहा है। मेरा आपका काम मसीह को इंट्रोड्यूस करना है, मेरा आपका काम मसीह में कद पकड़ना है, मेरा आपका काम खुदा के बेटे को जिसने जान कुर्बान की है, वो बॉडी ऑफ क्राइस्ट का हेड है, वो हमारा मामूर करने वाला है। अलूहियत की सारी मामूरी उसी में मुजस्सम होकर सुकूनत करती है। उसकी मोहब्बत बेबयान है। लिखा है उसकी लंबाई चौड़ाई ऊंचाई गहराई को, उसकी डेप्थ को, उसके लव को हम जान सके, उसकी अलूहियत को, उसकी डिग्निटी को, उस डिटी को हम जान सके। तो बिलीवर्स और टेम्पल ऑफ गॉड की कलीसिया हम खुदा का शुक्र करते हैं कि जो जिम्मेदारी पास्टर में मुझे दी गई है और मैं क्रिस्टोलॉजी के ऊपर और थियोलॉजी के हर एक सब्जेक्ट को जो प्रीच कर रहा हूं ताकि कलीसिया मसीह के अंदर शक्ल पकड़े, ट्रांसफॉर्म हो, रोज बरोज ये जलाली बनती चली जाए और हम अपने कामों से, अपनी जिंदगियों से साबित करें कि कोई गलत तालीम, बेगाना तालीम हमारी जिंदगी में नहीं है, बल्कि हमारा फोकस जीसस द सेम जो आजकल अब तक यकसा है, जिसकी मोहब्बत यकसा है, जिसकी अलूहियत यकसा है, जिसकी डिटी यकसा है, जिसकी कुदरत यकसा है, जिसकी जात हमेशा यकसा है, उसने ह्यूमैनिटी में आकर मेरे लिए, आपके लिए जान कुर्बान की। जिंदा है, हमेशा अब्दुल-आबाद जिंदा रहेगा। उस पर हमारा ध्यान हो तो जब वो यकसा है, वो एक जैसा है, उसका फजल आज भी वो फजल करता है। दुनिया के लोग आए और मिट गए, दुनिया के लीडर और तालीमात देने वाले आए, मिट गए, पर ग्रेस की तालीम देने वाला वो आज भी जिंदा है, जिंदा रहेगा। इसलिए जिस रोज तक आज का दिन कहा जाता है, तो होली स्पिरिट कहता है कि आज उसकी आवाज सुनते हो। आज का मतलब कि ये ग्रेस का पीरियड है, फजल का पीरियड है। तो अपने दिलों को सख्त ना करो, इसका मतलब फेलोशिप करो, कलाम सुनो, क्राइस्ट के साथ चलो, अपनी अमली जिंदगी से साबित करो कि हम नजात याफ्ता हैं और आसमान की बादशाही की तरफ जा रहे हैं और डिविनिटी ह्यूमैनिटी को समझते हैं, हम क्राइस्ट की लूहियत को समझते हैं, हम डिवाइन गॉड को समझते हैं, बाइबल की तालीम को समझते हैं, कलीसियाई रिफाकत करते हैं। तो याद रखिए बिलीवर्स, हर तरह की बीमारी हमसे दूर रहेगी और अगर कोई कमजोरी में आ भी जाता है, जो ही हम डांटेंगे ये पहाड़, ये आंधी और तूफान दूर हो जाएंगे, क्योंकि यीशु को जानने वाले जो है वो जोर पकड़ते हैं, वो दुनिया पे गालिब आते हैं। इसलिए होली स्पिरिट फरमाता है कि जो गालिब आए उन्हीं को रिवार्ड दिया जाएगा। तो हमें कलीसियाई फेलोशिप को स्ट्रॉन्ग करना है और नीम गर्म लोगों से मैं ये कहता हूं कि अपनी फेलोशिप का ख्याल करें और जो फेलोशिप करते हैं याद रखिए कि पौलुस रसूल ने ऐसों को कहा है कि यीशु मसीह कल आज अब तक यकसा है और हम अपने पेशवाओं के ताबे रहें, उनको याद रखें जिन्होंने क्राइस्ट की बाबत तालीम सिखाई है। और पौलुस रसूल यही तो कहता है मेरी मानद बनो, यानी हम उसे याद रखें क्योंकि उसने मसीह की बाबत तालीम सिखाई है। और उसने क्या कहा? उसे कहा मैं खुदा के फजल को बेकार नहीं करता, यानी ग्रेस को वो अपने सामने रखता है। और उसने वाजे कह दिया कि अगर रास्तबाजी शरीयत के इतबार से होती तो मसीह का मरना अफसर होता। तो रास्तबाजी शरीयत से नहीं है, ग्रेस से है। यानी यीशु मसीह कल आज अब तक यकसा, यानी उसकी तालीम ग्रेस ये अब तक है, ये यकसा है, यानी ये कायम रहने वाली है। शरीयत बदल गई, इसलिए उसे हम पुराना अहद कहते हैं। तो गोया वो सैक्रिफाइस इस्लाह के पीरियड के लिए थी, यानी यीशु मसीह के आने तक। जो ही यीशु आ गया तो ये आज का दिन है। तो कोई आज उसकी आवाज सुने तो होली स्पिरिट कहता है अपने दिलों को सख्त ना करो। इसलिए हमें फेलोशिप करनी और मसीह के साथ स्ट्रांग होना। और पास्टर साइमन आपके साथ मिलकर, बिलीवर्स आपके साथ मिलकर, टेम्पल ऑफ गॉड की कलीसिया आपके साथ मिलकर क्रिस्टोलॉजी की तालीम को समझता हुआ, डिविनिटी ह्यूमैनिटी को समझता हुआ,
Jesus Christ is the same yesterday, today and forever. यानी डॉक्ट्रिन ऑफ जीसस द सेम को जानता हुआ तो जी चैनल के ऊपर रिजॉइसिंग टाइम में दाऊद की इस आयत के साथ कहूंगा, ऐ खुदावंद मुझे अपने फरमान की राह पे ले चल, क्योंकि इसी में मेरी खुशी है। गॉड ब्लेस यू। जी नाज़रीन, उम्मीद है कि आज की इस टीचिंग से आपने खास बरकत को हासिल किया होगा। और आज रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कार्मर ने डॉक्ट्रिन ऑफ जीसस द सेम, यीशु यकसा के हवाला से डिटेल तालीम दी, जिससे आपने बरकत को हासिल किया। आप इस तालीम को दूसरे लोगों के साथ भी शेयर कर सकते हैं। नाज़रीन, आप टीओजी टीवी की वसत के लिए दिए गए नंबर्स पे अपने फंड्स और हदियाजात भेज सकते हैं, ताकि खुदा का नाम इज्जत और जलाल पाए। नाज़रीन, आप टेंपल ऑफ गॉड चर्च को ज्वाइन कर सकते हैं और संडे सर्विस का टाइम 9 से 12 बजे है। और आजकल रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कार्मर स्पिरिचुअल वॉरफेयर, रूहानी जंग के हवाला से न्यू सीरीज को दे रहे हैं, जिससे लोग बरकत को हासिल कर रहे हैं। आप भी आए, दूसरों को भी लाएं, ताकि हम सब मिलकर खुदा के नाम को इज्जत और जलाल दें। इसी तरह बुध के रोज शाम 7 से 9 बजे बाइबल स्टडी होती है, जिसको रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कार्मर लेते हैं। और आजकल यिर्मयाह की किताब के हवाला से टीचिंग दी जा रही है। इसमें दूसरे खादम भी दूसरी कलीसियाओं से ज्वाइन करते हैं और बरकत को हासिल करते हैं। अगले जुमा ठीक 8 बजे इसी वक्त आपकी खिदमत में एक नए टॉपिक के साथ हाजिर होंगे, जो कि इसी तरह खुदा के मुकाशफात और भेदों से भरपूर होगा। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। गॉड ब्लेस यू ऑल। गॉड ब्लेस पाकिस्तान। आमीन।